तीसरा दिन है जो हम यहाँ बैठे हैं इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने, और हम बार बार कह चुके हैं कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, हम नेगोशिएशंस के लिए तैयार हैं, लेकिन नेगोशिएशंस के नाम पर कुछ लोग यहाँ भिजवाए जाते हैं जिनका मकसद ये है कि हमारे एहतजाज को सबूताज करना। हमारे कैंप में बलूचिस्तान हुकूमत की तरफ से सबसे पहले जो एक औरत आई फराजीम शाह, वो 2 दिन मुसलसल इस बात के लिए यहाँ आई है, बार बार कह रही है कि मैं एज अ बलोच आई हूँ, आप लोगों से मिलने आई हूँ। तो सबसे पहले हमने उनसे कहा कि आप क्या इख्तियार रखती हैं, उन्होंने कहा नहीं, लेकिन मैं बात पहुँचा सकती हूँ। तो हम बारह कह चुके हैं कि ये एक संजीदा मसला है, इस पर हम नेगोशिएशंस के लिए सबके लिए तैयार हैं और हम यहाँ रुकेंगे नहीं। अगर कोई भी बलूचिस्तान गवर्नमेंट से आकर हमें कमेटी के नाम पर यहाँ उठाने की कोशिश कर रहे हैं, सबसे भी मेरा यही अपील है, यही गुजारिश है कि प्लीज़ ये कोशिशें तर्क कर दें। हम नेगोशिएशंस के लिए तैयार है, लेकिन नेगोशिएशंस के लिए सबसे पहले एक संजीदगी भी दिखानी चाहिए। जो हमारे साथ इस्लामाबाद में हुआ वो सबके सामने ज़ाहिर है। जो तशद्दुद हमारे साथ किया, इससे पता चलता है कि ये अब पाकिस्तान का इंटरनल इशू है ही नहीं, ठीक है ना। इंटरनल इशू के नाम पर हमारे सबसे पहले मुतालबे जो यूएन की फैक्ट फाइंडिंग कमेटी है, इसको मुज़ाकराती टीम या कुछ लोगों की तरफ से ये कहकर रिजेक्ट किया जा रहा है कि ये इंटरनल इशू है। आप जानते हैं, हम जाते हैं बलूचिस्तान में, आपकी नस्ल कुशी आज की नहीं है, ये दहाइयों से ये प्रोसेस चल रहा है, और हम चाहते हैं कि जब पाकिस्तान यूएन का एक स्टेट नेशन है और उसके साथ सिग्नेटरी है, उसने ह्यूमन राइट्स वायलेशन के तमाम यूएन के चार्टर को साइन किया है, तो हम चाहते हैं यूएन की कमेटी आए और वर्किंग ग्रुप की कमेटी मिलकर बलूचिस्तान में होने वाली जितनी इंसानी हुकूक की पामालियाँ हैं उनका नोटिस लें। और गैर संजीदगी की आलम यह है कि यहाँ हम लोग इतना जेन्युइन इशू लेकर आए हैं और हर किसी को ये लगता है वो आकर अपनी सियासत यहाँ कर सकता है, क्योंकि इलेक्शन करीब है तो उनको सबको यही लगता है कि हम आकर इन लोगों को बहका सकते हैं। जो कमेटी विफाक की तरफ से बनाई गई थी उसने अभी तक हमें कांटेक्ट ही नहीं किया है। हमारे कैंप में हर दिन के साथ जो है ना तादाद बढ़ रही है, फैमिलीज आ रहे हैं, पूरे बलूचिस्तान से लोग हमें जो है ना कांटेक्ट कर रहे हैं, वो यहाँ आ रहे हैं और उसको ज्वाइन कर रहे हैं। और ये मूवमेंट सिर्फ बलूचिस्तान तक महदूद नहीं है, इसमें पश्तून भी सॉलिडारिटी कर रहे हैं, सिंधी भी कर रहे हैं, गिलगित के भी लोग कर रहे हैं और कश्मीरी भी कर रहे हैं। हमारा बयानिया क्लियर है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि संजीदगी दिखाई जाए। इस दौरान 1 दर्जन के करीब ऐसे लोग हैं जिनको जिबरी गुमशुदा किया गया है, ये आपकी संजीदगी है। अगर आप संजीदा हैं तो ये लोग जो पीछे बैठे हैं इनके प्यारों को रिहा करें। ये कोई डोमेन नहीं है कि हम कमेटी बनाएंगे, 6 महीने का वक्त देंगे, और कितना वक्त आप लोगों को चाहिए, और कितने दिनों तक और कितने सालों तक लोगों को आप एक्स्ट्रा जुडिशरी जो है ना डिटेन करेंगे, उनको टॉर्चर करेंगे। तो ये संजीदगी है। और यहाँ आकर हमारे दरगाह में लोग अपनी मीडिया को बुलाकर ये कहते हैं कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करना चाहते हैं। मैं सबको ये कहना चाहती हूँ, सबको ये पैगाम देना चाहती हूँ कि आपका रवैया पूरी दुनिया के सामने आ चुका है। जिस तरह आपने औरतों को मारा, बच्चों को मारा, जिस तरह आपने बलोच स्टूडेंट्स के खिलाफ सैकड़ों FIR किए, आप संजीदगी दिखाएं। सबसे पहले इस अमल को रोकें। जो लोग जिबरी तौर पर गुमशुदगी के अमल में आज भी मुलविस है उनको रोके। परसों जो है ना कोली और गुजदार से इन्होंने 4 लोगों को एक साथ उठाया, ये इनकी संजीदगी है। ये तादाद बढ़ती जा रही है, लेकिन इन तादाद को रिहा करने की बजाय वो उसको और ज्यादा बढ़ा रहे हैं। हमने इनको 1 हफ्ते का अल्टीमेटम दिया है, आज चौथा दिन है और चौथे दिन के दौरान भी कोई हमसे मुलाकात के लिए नहीं आया। ये तादाद बढ़ती जा रही है और उनमें से एक भी शख्स ऐसा नहीं है जो रिहा हो चुका हो। हम यही पैगाम देना चाहते हैं कि ये तहरीक यहाँ नहीं रुकेगी, ये तहरीक बढ़ती जाएगी, और अगर हमारे मुतालबात पर संजीदगी से मुज़ाकरात नहीं किए गए तो हो सकता है हम सुप्रीम कोर्ट की तरफ भी जाएं, हो सकता है हम यूएन के दफ्तर की तरफ भी जाएं, और हो सकता है हम अपना अगला कदम जो है ना रेड जोन की तरफ करें। हम तशद्दुद से नहीं डरते हैं, हमारे मुतालबात बिल्कुल जेन्युइन, लीगल और इंसानी हुकूक के तमाम दायरोकार के साथ है। हमारे मुतालबात पर हम हर किसी के साथ डिबेट करने के लिए तैयार है, लेकिन कुरान के नाम पर आकर हमें डराया जाता है कि आप जो है ना अभी यहाँ से उठकर बलूचिस्तान जाए। बलूचिस्तान की हुकूमत, जब हम लोग वहाँ पे थे तो आप लोगों ने हमारे साथ क्या रवैया अख्तियार किया। आपकी हुकूमत के वजीर इत्तलात समेत सब के सब आज भी हमारे खिलाफ जो है ना प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। सरफराज बुगटी हो या जाना चकजई हो, सब के सब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं, और दूसरी तरफ आप आकर हमें ये यकीन दहानी कराते हैं कि 6 महीने के बाद हम कुछ करेंगे, कमेटी बनाते हैं, कमेटी में आप हमारा नाम डालो।
یہ کس لیے کر رہے ہیں آپ کو لگتا ہے آپ اس طرح کی غیر انسانی جو عمل کر رہے ہیں اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں؟ یہ آپ کی سنجیدگی؟ اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ موومنٹ یہاں رکھے گی تو یہ آپ کی سب سے بڑی غلطی ہے. ہم یہاں نہیں رکیں گے. اگر ہمیں ضرورت پڑی تو ہم پورے بلوچستان سے پورے پاکستان سے بھی لوگوں کو بلا سکتے ہیں. ہم یہی بیٹھے رہیں گے. لیکن ہم آپ کو بار کہہ رہے ہیں کہ اس مسئلے کو اب دبانے کی کوشش نہ کریں. اس مسئلے کو یہ اتنا جینوئن مسئلہ ہے, اس کو آپ دبا نہیں سکتے ہیں. اور بار بار آ کر ہمارے لوگوں کو جھوٹی امیدیں دینا اور یہ بیانیاں لانا کہ ہم نیگوسیشنز کے لیے تیار نہیں ہیں. کون آیا ہے ہمارے ساتھ نیگوسیشن کرنے کے لیے؟ اس سردی میں کیوں بیٹھے ہیں ہم لوگ؟ کیا آپ لوگوں کو یہ اندازہ ہے یہاں بیٹھنا کتنا مشکل ہو رہا ہے؟ یہاں اتنی زیادہ فیملیز ہیں, سب کو چیسٹ انفیکشن ہو چکا ہے. ایسے لوگ ہیں جن کو ہر رات ان کا بی پی شوٹ کر جاتا ہے, ہر رات کوئی نہ کوئی ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو رہا ہے. عورتیں ہیں, بچے ہیں, سب کے اسکول متاثر ہو گئے, کسی کو کچھ بھی پتہ نہیں ہے. لیکن یہ لوگ جو پیچھے بیٹھے ہیں واپس جانے سے انکاری ہے, کیونکہ یہ تقریباً 14 سالوں سے 15 سالوں سے اپنے پیاروں کی جدوجہد کر رہے ہیں کہ ان کو واپس لایا جائے. کیوں عدلیہ, کیوں جوڈیشری, کیوں یہ قومی اسمبلیاں, یہ صوبائی اسمبلیاں اس جینوئن مسئلے کو ختم کرنے کے اوپر تلے ہوئے ہیں؟ سب کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہم بات کرنے کے لیے آئے ہیں, لیکن بات کرنے کی عوض آپ کو سنجیدگی دکھانی ہوگی. سب سے پہلے اس عمل کو روکنا ہوگا جو جبری گمشدگی کا آپ نے عمل ابھی تک جاری رکھا ہوا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالاچ کے قاتلوں کو آپ کو سزا دینی پڑے گی. کون سا لیگل پروسیڈنگ ہے؟ 40 ڈیز سے ابو ہو چکے ہیں. وہ بندہ آپ کی ہی قید میں تھا, حراست میں تھا, آپ لوگوں نے اس کو مارا. اس کے علاوہ آپ کو کیا ثبوت چاہیے؟ اور دوسری بات یہ جتنے لاپتہ افراد کے لواحقین بیٹھے ہوئے ہیں ان کی لسٹ ہمارے پاس تیار ہے, اور وہ لسٹ ہر دن اپڈیٹ ہوتی جا رہی ہے. ہر دن اس میں 10-15 لوگ ایڈ ہوتے جا رہے ہیں. لیکن سنجیدگی کا یہ عالم ہے, اس کے بعد سے کوئی آیا ہی نہیں ہم سے بات کرنے کے لیے. جو ہمارے ساتھ تشدد ہوا وہ انٹرنل ایشو تھا. بالاچ کو عدالت میں پیش کرنے کے بعد بھی اس کو مارا گیا, اور وہی عدالتیں آج بھی کالا کوٹ پہن کر بیٹھتے ہیں اور ان کو لگتا ہے کہ وہ انصاف فراہم کر سکتے ہیں. ان کو شرم نہیں آئی ابھی تک؟ جس دن بالاچ کا قتل ہونا تھا اسی دن عدلیہ کو بائیکاٹ کرنا تھا عدالتوں کا. وہ موومنٹ عدلیہ کو لے کر جانی چاہیے تھی, نہ کہ بلوچ اس کو لے کر جاتا, نہ کہ بالاچ کی فیملی اس لاش کے ساتھ دھرنا دیتی. وہ موومنٹ عدلیہ کو لے کر جانا چاہیے تھا کہ ہمارے سامنے اس جج کے سامنے اس بندے کو آپ لوگوں نے پیش کیا, وہ ریمانڈ میں گیا, اس کو مارنے والا آپ کا ادارہ تھا, اور اب تک آپ نے اس کا فیصلہ نہیں کیا. یہ کب تک آپ ایسا چلتا رہے گا؟ کب تک آپ اسی بیہیویئر کے ساتھ جو ہے نا اس طرح لوگوں کو رول کرتے رہیں گے, اور جو آپ کے کرتوتے ہیں ان کو چھپاتے رہیں گے؟ اس سے صاف ظاہر ہے, ہم 12 کہہ چکے ہیں کہ یہ جو عمل چل رہا ہے, یہ جو جینوسائیڈ چل رہا ہے, اس میں پاکستان کے تمام ادارے آج بھی شامل ہیں. 40 دن ہو چکے ہیں. کیوں آپ کا چیف جسٹس اس کا نوٹس نہیں لیتا؟ کیوں آپ کا چیف جسٹس سب سے پہلے جن اسٹوڈنٹس کو آپ لوگوں نے گرفتار کیا, جن کے FIRs لگے, اس کو جو ہے نا کوش نہیں کرتا ہے؟ یہ آپ کی سنجیدگی ہے؟ کیوں آپ کا انسٹیٹیوشن جا کے اسلام آباد پولیس کو کٹہرے میں نہیں لاتا ہے؟ کیوں اس کے خلاف انکوائری نہیں ہوتی ہے کہ کس کے کہنے پر آپ نے ان عورتوں اور بچوں کو مارا؟ کیا معافی مانگنے سے اتنا بڑا مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ یہ آپ کی سنجیدگی ہے؟ اور سنجیدگی کے نام پر آپ اپنے ٹاؤٹس کو یہاں بیچتے ہیں, کہ ہمیں ڈرا سکے, دمکا سکے کہ اٹھ جاؤ. یہ اس مسئلے کا حل آپ اس طرف لے کر جانا چاہتے ہیں. میں پھر سے انہیں کہہ رہی ہوں کہ یہ موومنٹ یہاں نہیں رکے گی. ہمیں ضرورت پڑی ہم پورے بلوچستان کو بھی یہاں بٹھا سکتے ہیں, اور جتنے دن بیٹھنا پڑے ہم اتنے دن یہاں بیٹھیں گے. اس مسئلے پر آپ لوگوں کی بے حسی کو میں دیکھ رہی ہوں, آپ لوگ کی غیر سنجیدگی کو دیکھ رہی ہوں. مجھے شرم آتی ہے, مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ آپ کے ادارے. اور اب میں آپ سب سے یہی پوچھنا چاہوں گی, کس منہ سے آپ لوگ ووٹ لینے جاؤ گے؟ کس منہ سے آپ جب جاؤ گے اور لوگوں کو بولو گے ہم آپ کے حقوق کی تحفظ کر سکتے ہیں؟ یہ ہے آپ جس طرح ان لوگوں کے ساتھ آپ لوگوں کا رویہ ہے نا, یہ سنجیدگی ہے کہ دن پہ دن یہ لسٹ بڑھ رہی ہے. کس کو آپ نے ریا کیا ہے؟ ریا کرے سب کو. ایک نیگوسیشنز کے نام پر 3 لوگ آ کر کھڑے ہوتے ہیں کہ ہم نیگوسیشنز کے لیے تیار, اس کے بعد کسی نے ہمیں رابطہ نہیں کیا, کوئی ہمارے پاس نہیں آیا, ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہے, لیکن مذاکرات کے نام پر ہم کسی تسلی کر کے پیچھے نہیں ہٹیں گے. جو اختیاردار ادارے ہیں, قومی اسمبلی ہے, سینٹ ہے, جو بھی ہے, وہ آئے ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کریں. یہ ابھی کا مسئلہ نہیں ہے, یہ 2 دہائیوں کا مسئلہ ہے. ڈاکٹر صاحب ابھی وہ گفتگو کر کے گئی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ آپ نے ان کو عزت نہیں دی, ریسپیکٹ نہیں دی, اور آپ ان کو اچھوت